बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, भारत में इंतहा पसंदों के मुकाबले में अल्लाहू अकबर का नारा लगाकर इस नारे की गूंज पूरी दुनिया में फैलाने वाली मुस्कान से पाकिस्तान मुखालिफ बयान देने के लिए जब भारतीय मीडिया की जानिब से कोशिश की गई तो मुस्कान ने कैसे भारतीय मीडिया को धोकर रख दिया, जबकि दूसरी जानिब अफगान तालिबान ने भी मुस्कान के बारे में बड़ा ऐलान कर दिया। भारत का घनौना चेहरा पूरी दुनिया में बेनकाब। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मुस्कान नाम की लड़की को 2 दिन पहले तक कोई नहीं जानता था। वो कहाँ रहती है, क्या करती है, कौन है, लेकिन आज पूरी दुनिया में इस नौजवान लड़की को पूरी उम्मत मुसलमा काबिल फख्र करार दे रही है। पूरी उम्मत मुसलमा के लिए ये फख्र का बायस बन चुकी है। उम्मत की इस बेटी का ताल्लुक नफरत और जुल्म का निशान बनने वाली आज के मोदी के भारत की रियासत कर्नाटक से है, जहां हाल ही में तालीमी इदारों में मुसलमान तालिबात के लिए हिजाब लेने पर पाबंदी आयद की गई। वीडियो आप देख चुके हैं, इस पर हमने मुकम्मल तफसीली रिपोर्ट बनाई थी। जिस तरह से उसने अल्लाहू अकबर के नारे की गूंज से पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया, इस बच्ची की बहादुरी और इस्लाम पसंदी ने चंद घंटों में पूरी दुनिया को हैरान कर दिया और पूरी दुनिया के मुसलमान खुसूसी तौर पर इस पर बहुत खुश हैं। भारत में मुसलमानों के साथ हमेशा से इम्तियाजी सलूक हुआ, लेकिन भारत में मोदी की हुकूमत आने के बाद हिंदू माइंडसेट वहां पे बहुत ज्यादा फैल चुका है, जिसकी वजह से भारत में रहने वाली अकलियतों के लिए उमूमी तौर पर और मुसलमानों के लिए खुसूसी तौर पर जिंदगी अजीरन बना दी गई है। आए रोज वहां किसी एक बहाने या किसी दूसरे बहाने से मुसलमानों का कत्लेआम किया जाता है। उन्हें हिंदुत्व के गुंडे आए दिन बेदर्दी से रियासत की हमायत के साथ कत्ल करते हैं। वहां मुसलमानों के लिए रहना मुश्किल कर दिया गया और हुकूमती पॉलिसियां और फैसले इस अंदाज में किए जा रहे हैं कि भारत में मासवाई हिंदुओं के कोई दूसरा न रह सके और खुसूसन वहां के रहने वाले मुसलमानों के लिए ये एक मुश्किल तरीन दौर है। सेकुलर इंडिया का चेहरा बेनकाब हो चुका है। अब भारत एक ऐसे रास्ते पर चल निकला है कि जहां शदीद खतरा है कि वहां गुजरात के मुसलमानों के कत्लेआम की तारीख दोहराई जा सकती है। हालात ऐसे पैदा हो रहे हैं कि मुसलमानों के खिलाफ नफरत को रियासती लेवल पे उभारा जा रहा है। ऐसे हालात में मुस्कान की जुर्रत और बहादुरी अगर एक तरफ भारत में रहने वाले मुसलमानों के लिए हौसला अफजाई का जरिया है, तो वहीं ये वाकया इस्लामी दुनिया के बेहिस हुक्मरानों के सोए हुए जमीर को झंझोड़ने का भी बायस बन सकता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारतीय मीडिया की ढिठाई देखिए कि बजाय इसके कि वो शर्मिंदा होते कि पूरी दुनिया में भारत बदनाम हो रहा है उनकी इंतहा पसंद मोदी सरकार के इन इकदामात की वजह से, कि दंदनाते हुए गुंडे कॉलेज के अंदर एक निहत्ती लड़की को घेर लेते हैं और जय श्री राम के नारे लगाते हैं। अब उनकी जानिब से उस मुस्कान का इंटरव्यू लिया गया, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया पर उसका इंटरव्यू लिया जा रहा है, आलमी रहनुमाओं की जानिब से रद्द अमल दिया जा रहा है, तो भारतीय मीडिया को भी इंटरव्यू लेना पड़ा। दोस्तों, एक वीडियो सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि मुस्कान का इंटरव्यू लेते हुए भारतीय एंकर ने कहा कि देखिए, ये भारत का अंदरूनी मामला है, लेकिन पाकिस्तान इस सारे मामले के अंदर हमारे अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी दे रहा है, हमारे अंदर के मामलात को खराब करने की कोशिश कर रहा है, मुसलमानों के जज्बात को भड़काने की कोशिश कर रहा है। आप हमें ये बताएं कि पाकिस्तान को किस तरह से आप करारा जवाब देंगे। दोस्तों, इस पर मुस्कान ने भारतीय मीडिया के मुंह पे जूता मारते हुए कहा कि मैं किसी मुल्क के खिलाफ बात नहीं करूंगी, मैं बात अपने इस्लाम और अपने राइट की करती हूं। मैं पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात नहीं करूंगी, न किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ। मुझे सिर्फ अपने राइट से गर्ज है, जिसके लिए मैंने नारा बुलंद किया कि अगर कोई मेरे तशख्खुस को खराब करने की कोशिश करेगा, मेरा इस्लामी राइट मुझसे छीनने की कोशिश करेगा, तो उसके लिए मैं आवाज आज भी बुलंद कर रही हूं, पहले भी की है और हमेशा करती रहूंगी। दोस्तों, इसके बाद भारतीय एंकर अपना सा मुंह लेकर बैठ गया, क्योंकि उसकी कोशिश थी कि किसी भी तरीके से मुस्कान के मुंह से पाकिस्तान मुखालिफ बयान दिलवाए। दोस्तों, इस तमाम सूरत हाल के बारे में इस वक्त फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग, पॉलिटिकल लीडर्स, सबकी जानिब से भारत की इंतहा पसंद मोदी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। भारतीय कांग्रेस की लीडर प्रियंका गांधी ने कहा कि खवातीन को अपनी मर्जी के कपड़े पहनने का इख्तियार है, वो हिजाब पहने, जीन्स पहने, घूंघट निकालें या कुछ भी करें, हुकूमत कौन होती है उन्हें डिक्टेट करने वाली।
اس کے ساتھ ہی نقاب پر بالی ووڈ کی اداکارہ شبانہ عظمی نے بھی مسکان کے ساتھ پیش آنے والے واقعے پر رد عمل کا اظہار کیا اور بھارتی جھنڈے کا حجاب بنانے کی تجویز دی اور کہا کہ اس کا حجاب بنائیں، پھر دیکھتے ہیں کہ کون یہ حجاب اتارنے کی کوشش کرتا ہے۔ دوستو، اس وقت بھارتی میڈیا شرمندہ ہونے کی بجائے کہ پوری دنیا کے اندر بھارت کی جگ ہسائی ہو رہی ہے، وہ پاکستان مخالف پروپیگنڈے میں لگا ہوا ہے۔ پاکستان کے اندر جو یوٹیوب چینلز اس پر رپورٹ کر رہے ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہ ہندو مسلم فسادات کو بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن دوستو، یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہو رہی بلکہ پوری امت مسلمہ کی بات ہے، چونکہ حجاب اسلام کا حکم ہے۔ اس وجہ سے بھارتی انتہا پسندوں کی جانب سے مسلمان لڑکی کو ہراساں کرنے کی مذمت کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب افغانستان میں طالبان حکومت کے نائب ترجمان نے بھی بھارت میں انتہا پسند جتھے کے سامنے ڈٹ جانے والی طالبہ مسکان کے معاملے میں رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے مسکان کی تصویر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں حجاب کے لیے مسلمان لڑکیوں کی جدوجہد بتاتی ہے کہ یہ عربی، ایرانی، مصری اور پاکستانی ثقافت نہیں بلکہ یہ ایک اسلامی اقدار ہے جس کا دنیا بھر میں مسلم خواتین خاص طور پر سیکولر ممالک میں مختلف انداز میں دفاع کر رہی ہیں۔ دوستو، یاد ہے کہ مسکان نامی بھارتی طالبہ ٹویٹر پر ہیش ٹیگ مسکان اور ہیش ٹیگ اللہ اکبر سے ٹرینڈ کر رہی ہیں، جس میں مختلف ٹویٹس کے ذریعے سوشل میڈیا صارفین مسکان کے حق میں اور مسلمان مخالف واقعات پر آواز بلند کر رہے ہیں۔ دوستو، یاد رہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے بالی ووڈ کے معروف اداکار نصیر الدین شاہ کی جانب سے بیان دیا گیا تھا، جس میں اس نے کہا تھا کہ تم مسلمانوں کو دبانے کی کوشش مت کرو، ایسا نہیں ہے کہ تم ہمیں دباؤ گے اور دب جائیں گے، بھارت کے مسلمان اپنی آخری سانس تک لڑیں گے۔ دوستو، انہوں نے یہ بیان بھارت کے انتہا پسندوں کی جانب سے ایک جلسے میں دیے گئے اس بیان پر دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ اپنے موبائل بیچو، ہتھیار خریدو اور مسلمانوں کا قتل عام کرو۔ دوستو، اس کے بعد پورے بھارت کے اندر مسلمانوں میں کافی زیادہ تشویش پھیلی اور ہندوؤں اور سکھوں کی جانب سے بھی کافی زیادہ مسلمانوں کا ساتھ دیا گیا کہ یہ انتہا پسند سوچ بھارت کی تباہی کا باعث بننے والی ہے۔ اسی وجہ سے ان انتہا پسندوں کو لگام دینے کے لیے بھارتی حکومت اور بھارتی سپریم کورٹ سے درخواستیں بھی کی گئیں۔ لیکن دوستو، یوں لگ رہا ہے جیسے ہمسایہ ملک بھارت انتہا پسند ہندوؤں کے ہاتھوں ہائی جیک ہو چکا ہے۔ دوستو، اگر مسکان کو دیکھ کر بھی مسلمان ممالک کے حکمرانوں کو شرم نہ آئی اور ان کے سوئے ہوئے ضمیر نہ جاگے تو پھر وہ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ یہ وہ وارننگز تو پہلے سے ہی دی جا رہی ہیں کہ بھارت تیزی سے ایسے حالات کی طرف بڑھ رہا ہے جہاں مسلمانوں کا بڑی سطح پر خون خرابہ ہو سکتا ہے۔ ان حالات کو دیکھ کر اگر ایک طرف ہم پاکستانیوں کو اپنے رب کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں ایک آزاد ملک نصیب ہوا ہے، تو دوسری جانب بھارت میں رہنے والے مسلمانوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک، ان کی حالت زار دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھارت سمیت پوری دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور شر پسند عناصر کے شر سے محفوظ رکھے، اور اس مسلمان بیٹی مسکان نے جس بہادری اور جرأت سے انتہا پسندوں کے سامنے کھڑے ہونے کا مظاہرہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔